बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इमरान खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस डेफिनेटली, जुमरात जुम्मे का ऐलान वो भी डेफिनेटली ऐसे पैराए पर ये ऐलान जब ये कहा जा रहा है कि बैकडोर मुज़ाकरात चल रहे हैं, दूसरा सेशन का आगाज़ भी हो चुका है, हुकूमत और मीडिएटर ऐसे में इस्टेब्लिशमेंट है, इन मुज़ाकरात का कोई नतीजा निकलना है या ना निकलना, किस पैराए के ऊपर ये मुज़ाकरात जा रहे हैं, इमरान खान साहब का क्या कहना है, और बैक एंड पर जो मुज़ाकरात इस वक्त चल रहे हैं बनी गाला के अंदर उसके सूद क्या है, वो डेफिनेटली आपके साथ शेयर करनी है। आज़म सवाती आज पहली बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के लिए मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा सामने आया है, और किन अल्फाज के साथ आया उसकी भी डिटेल्स आपके साथ शेयर करनी है और वो डिस्कस करनी है। लेकिन एक शख्स है, वो ख़तरनाक शख्स छेड़ दिया, क्योंकि शराफत से बड़ा ख़तरनाक चीज़ भी कोई नहीं है ना। उस शख्स को छेड़ा और सोशल मीडिया पर क़यामत मची हुई है। और उस शख्स की गिरफ्तारी के हवाले से, गिरफ्तारी के बाद जिस तरह एक अदद कतबा एक आदि मुजरिम के गले में जिस तरह डाला जाता है, मुजरिम मुलजिम नहीं, मुजरिम के गले में जिस तरह डाला जाता है, उसको बाकायदा तौर पर तजलील किया गया जिस तरीके से। सोशल मीडिया का एक एक अकाउंट ऐसा है जो उस शख्स के हक़ में इस वक्त आवाज़ बुलंद किए हुए है, और ये शख्स इस हद तक ख़तरनाक हो चुका है। पहले तो मज़े की बात यह ना कि इस शख्स का ताल्लुक़ ही खैबर पख्तूनख्वा से, मानसेरा से ये साहब MNA है। मैं साले मोहम्मद साहब की बात कर रहा हूँ। कल इलेक्शन कमीशन का जब फैसला आया था उसके बाद एहतजाज हुए थे, और उस एहतजाज के दौरान आपने देखा इमरान खान साहब तक पर FIR दे दी गई है। इमरान खान साहब हालांकि बनी गाला में थे, उनके ऊपर दहशतगर्दी की FIR दे दी गई है, और सेनेटर फैसल के FIR दे दी गई है, असद उमर के FIR दे दी गई है, और इसके अलावा कियानी साहब के FIR दे दी गई है, सब पे दहशतगर्दी का। हालांकि ये सब के हवाले से जलील होते रहे हैं, अदालतों ने मना किया ना करें, ये 780 है, दहशतगर्दी इस तरह ना डालें। इमरान खान बनी गाला में बैठकर किस तरह अहकामात दे सकता है कि आपने इलेक्शन कमीशन के बाहर कोई हड़ाउड़ी करनी है या किसी किस्म की कोई फायरिंग शायरी करनी है। बहरहाल हुकूमत जब हकीम राना सनाउल्लाह साहब के, तो फिर डेफिनेटली वो इस तरह की तमाम बोंगियाँ मारें। इनको पता है तजलील होगी मंडे के दिन इन तमाम चीज़ों के हवाले से। डेफिनेटली जब केसेस सामने जाएंगे तो वो हेयरिंग भी महसूस होगी। लेकिन उसमें एक शख्स थे साले मोहम्मद साहब, मानसेरे के MNA, उनके गनमैन से कहा जा रहा है मुबैना तौर पर कोई हवाई फायर हुआ, और उसके बाद उस गनमैन के साथ साथ साले मोहम्मद को गिरफ़्तार किया गया, MNA को। हालांकि स्पीकर कौमी असम्बली की इजाज़त के बगैर किसी भी MNA को गिरफ़्तार नहीं किया जा सकता। लेकिन बहरहाल इस्लामाबाद पुलिस वैसे ही आजकल पार्टी बनी हुई बकौल इमरान खान साहब के बाकायदा तौर पर एक सियासी दड़ा बन चुका हुआ है, जिस बिना पर ये कार्रवाइयाँ कर रहा है। जब साले मोहम्मद साहब की गिरफ्तारी थी वो भी हमने देखी। उसके बाद ना एक तस्वीर वायरल की गई जब उनके गले के अंदर एक अदद कतबा लटकाया गया, जो एक आदि मुजरिम के लिए आमतौर पर होता है, जिसका एक पूरा रिकॉर्ड होता है और जिस केस के हवाले से उसको रखा गया हो, ताकि एक बार ताज़ीरात पाकिस्तान के ना इस बंदे को उस लाइन के अंदर लेके आया जाए। सोशल मीडिया पर आवाज़ें बुलंद हो रही हैं उनके हक़ में, और इस तरीके से बुलंद हो रही हैं जिसमें हर मकतबा फ़िक्र, स्पेशली हर सियासी जवान, मोहसिन दावड़ जी, मोहसिन दावड़, उस शख्स ने, मोहसिन दावड़ ने साले मोहम्मद के हक़ में आवाज़ बुलंद की है, सबसे पहली आवाज़ बुलंद की है कि किसी तौर पर भी कबूल नहीं कि साले मोहम्मद के साथ जिस तरह का सलूक एक MNA के साथ रखा जा रहा है, और जिस तरीके से उसके कतबा डाल के जिस तरह से पिक्चर उसकी वायरल की जा रही है। आपको बहुत अच्छे से पता है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मोहसिन दावड़ की आवाज़, वो भी एक MNA से मुतल्लिक, बहुत हसासियत रखती है। उसके बाद नदीम अफजल चंद से लेके तमाम, उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल ख़राब किया गया। एक छोटी सी बात बताऊँ, ये वायरल करने वाले कौन है? राना सनाउल्लाह साहब हैं, वज़ीर दाखिला वो हैं, इस्लामाबाद पुलिस उनके पास है जी। अच्छा, जिस तरीके से उनकी तजलील की गया है, उन्हें जलील किया गया। हालांकि आपको याद होगा तकरीबन 4 साल पहले जब मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब नैब की अदालतों में अपनी पेशियाँ भुगत रहे थे और उनके साहबजादे भुगत रहे थे, तो नैब के इंटेरोगेशन सेल में ना दूर से ना एक कैमरे की तस्वीर वायरल हुई थी हुसैन नवाज साहब की, और इतना शोर फोगा मचाया गया था उस तस्वीर के ऊपर कि ये खामोश बैठा हुआ शख्स, क्यों हुसैन नवाज की तस्वीर वायरल की गई। फिर नैब के ऊपर केसेस भी करने की कोशिश की, फिर उन अफराद को भी सस्पेंड किया गया, और पता नहीं क्या किया गया कि आपने हुसैन नवाज की तस्वीर कैसे दे दी। क्यों? हुसैन नवाज की इज्जत नफ्स है, साले मोहम्मद की नहीं है। तो इस हद तक प्रोटेस्ट हो रहा है, इसको आप इजीनेस से इस हद तक साले मोहम्मद की आवाज़ बुलंद, मासूम आदमी है ना, शरीफ आदमी, बहुत ख़तरनाक होता है।
اور اس حد تک خطرناک محسوس کیا جائے کہ اس کے گلے میں کتبہ ڈالا گیا۔ اب آ جاؤں جی میں ذرا اعظم سواتی صاحب کے اوپر، پھر میں آتا ہوں عمران خان صاحب کی پریس کانفرنس۔ آج عمران خان صاحب کے ساتھ مل کے اعظم سواتی صاحب جب رہا ہوئے تو سیدھا بنی گالا گئے، وہاں پریس کانفرنس کی، اور اعظم سواتی صاحب نے پریس کانفرنس میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بدیال سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ انہیں کہا جو سلوک میرے ساتھ ہوا، میری 3 معصوم پوتیوں نے بھی وہ دیکھا ہے اور وہ اس ٹراما کے اندر مبتلا ہیں۔ میں پیر کو سپریم کورٹ جا رہا ہوں، جو میرے ساتھ ایف آئی اے نے کیا اور ایف آئی اے نے جن کے سپرد مجھے کیا، جس طرح مجھے ننگا کر کے مارا گیا، میں چاہوں گا کہ میری پوتیاں بھی اس وقت موجود ہوں۔ چیف جسٹس آف پاکستان سے میں مطالبہ کرتا ہوں کہ اگر وہ کچھ نہیں کر سکتے تو اس عہدے پر رہنے کا حق نہیں رکھتے۔ میرا خیال ہے کہ اس سے بڑا مطالبہ شاید کوئی ہو کہ چیف جسٹس آف پاکستان سے، اور یہ اس بندے کا حق ہے، اس نے چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کیا۔ انہوں نے کہا سو موٹو ہے ہی بنیادی انسانی حقوق کے حوالے سے، آپ کو سو موٹو لینا چاہیے تھا اس پہ۔ عمران خان صاحب نے کہا مجھے افسوس ہے۔ سواتی صاحب کہتے ہیں کہ مجھے یہ کہتے ہیں کہ آپ نے یہ کہنا ہے کہ جو میں نے ٹویٹ کیا ہے نا چیف سے متعلق، آرمی چیف سے متعلق، وہ عمران خان کے کہنے پہ کیا ہے۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے اس بات کا بھی مطالبہ کیا کہ اس وقت سے بچیں کہ کل سپریم کورٹ کے کسی جج کے بھی ایسے ہی کپڑے اتارے جائیں جیسے میرے کپڑے اتارے گئے ہیں۔ میں نے اتنی سخت پریس کانفرنس نہیں دیکھی۔ بہرحال ان کو کہیں سے پکڑا بھی نہیں جا سکتا کہ کیوں، ان کا بنیادی حق تھا۔ تو اعظم سواتی صاحب اس مطالبے کے ساتھ ہیں، اور عمران خان صاحب نے بھی کہا کہ ہر فورم پر اس معاملے کو اٹھایا جائے گا۔ اعظم سواتی کو، عمران خان صاحب نے جو ٹیکنیکل ورڈز یہ استعمال کیا کہ اعظم سواتی کو، یہ بڑا باریک ورڈ ہے، ایف آئی اے سے پوچھیں چیف جسٹس کہ ایف آئی اے نے اٹھا کے کس کے حوالے کیا تھا اعظم سواتی کو مارنے اور پیٹنے کے لیے، یہ ایف آئی اے سے پوچھیں۔ تو عمران خان صاحب پیر کو لے کے جا رہے ہیں، ان حرکتوں سے کیا اداروں کی عزت بڑھ رہی ہے؟ عمران خان صاحب نے یہ کہا۔ اور ساتھ ساتھ ایک بات بتاؤں، اب یہ کیس لمبا ہو گیا، اعظم سواتی صاحب بیچ میں ہو گئے، شہباز گل بیچ میں شامل ہو گئے، آج صالح محمد کا بھی انہوں نے نام لے لیا، تو یہ کیس اب کھینچ دیا ہے عمران خان صاحب نے۔ اب انہوں نے آرام سے نہیں بیٹھنا۔ رہی بات عمران خان صاحب کی دیگر سیاسی موضوعات پر، انہوں نے کہا مذاکرات کا کسی قسم کا کوئی پھل نہیں ہے جی، اور جمعرات یا جمعے کو میں لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان کروں گا۔ کسی نے پوچھا بیک ڈور مذاکرات کے حوالے سے، کہا اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکل رہا، کسی قسم کا کوئی نتیجہ نہیں نکل۔ رہی بات شہباز شریف سے بات کرنے کی، جس کے متعلق جنرل ضیاء صاحب کے بیٹے اعجاز الحق صاحب بتا رہے ہیں کہ میں ان کو ڈگی میں ڈال کر آرمی چیف سے ملاقات کراتا تھا۔ میں نے کہا ایسے بندے سے میں کیا مذاکرات کروں؟ تو اس پیرائی کے اوپر یہ معاملہ اتنی تیزی سے اور سخت ہوتا ہوا جا رہا ہے کہ جس کی بنا پر یہ لگ رہا ہے کہ مذاکرات نہیں، اب لانگ مارچ اس چیز کا کسی طریقے سے کوئی حل نکلے گا۔ بہرحال اعظم سواتی صاحب کی اس آواز کا اور عمران خان صاحب کی تگڑی آواز اس کے ساتھ جو ملی ہے جا کے، اور صالح محمد کے ساتھ جو سلوک کیا گیا ہے، یہ حکومت کو بہت بھاری پڑنے والا ہے، یہ رانا ثناء اللہ صاحب کو بہت بھاری پڑنے والا ہے۔ اور ایسے موقع پر عمران خان صاحب ویسے ہی درخواستیں لے کے جا چکے ہیں کہ جب ڈی آئی جی نے یہ کہا، ڈی آئی جی آپریشن اسلام آباد نے، کہ ہمارے پاس تو صالح محمد گرفتار نہیں ہے، تو اس موقع پر صالح محمد کی تصویر دینا یہ کون سا جسچر ہے؟ ڈیفینیٹلی عدالت پہ پیر کو سپریم کورٹ میں جب کھلے گی تو جب عدالت کے پاس چیزیں جائیں گی تو اس کا بھی سوال کا جواب مانگا جائے گا۔ فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔